अभी आपको ले चलते हैं कराची, जहां पर केबल ऑपरेटर एसोसिएशन के सरबराह खालिद राय इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं पहली बात तो ये है कि आप तमाम सहाफ़ी हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जब भी केबल ऑपरेटर्स इस तरह से मुश्किल हालात हुए, सहाफ़ी हज़रात हमारे कदम ब कदम उन्होंने हमारा साथ दिया। आज जो हमने तकलीफ दी है, बड़ा एक आज दुख का मरला हुआ है। कल को शाम 6 बजे से केबल ऑपरेटर्स के ऊपर अचानक तशद्दुद किया गया। हमारे साथियों को हमारे केबल के वायर काट दिए गए अचानक। पूरे कराची के अंदर तकरीबन को 75% का इलाका हमारा मुतासिर हुआ, जिसकी वजह से केबल की नशरियात कल रात 8 बजे से लेकर ताहाल अब तक बहाल नहीं हो सकी। इसके लिए हमने आपको यहाँ तकलीफ दी है ताकि केबल ऑपरेटर्स का दुख सुन सकें, ताकि तो आपको पता पड़ सके कि जो ये केबल ऑपरेटर्स जो तमाम आज जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने इतनी तरक्की की है, इन सब को आज इतना कामयाबी जो इंडस्ट्री बनाने में केबल ऑपरेटर्स का बड़ा अहम किरदार है। और आज केबल ऑपरेटर्स की ये हालत है कि किसी चैनल की खबर का रद्द-ए-अमल हो या किसी चैनल की तरफ से किसी सियासी पार्टी की खबर न चलाने पर डायरेक्ट निशाना केबल ऑपरेटर्स को बनाया जाता है। ये पिछले कई वाक़यात आज तक हो चुके हैं। पिछले 4 से 5 सालों में हर साल कोई न कोई वाक़या होता है जिसमें केबल ऑपरेटर को मुश्किल का सामना करना पड़ता है। केबल ऑपरेटर्स अगर चैनल ब्रॉडकास्टर का साथ दें तो फिर उन पार्टी की तरफ से धमकियाँ दी जाती हैं, हमारे अमला को नुकसान पहुँचाया जाता है और फिर सुप्रीम कोर्ट में भी हमें ही कसूरवार ठहराया जाता है। कल कुछ वाक़या इस तरह हुआ कि कल एक सियासी पार्टी की तरफ से कुछ न्यूज़ चैनल को बंद करने का कहा गया कि हमने कहा जी हम इसको बंद नहीं कर सकते। उन्होंने कहा जी आपको बंद करना पड़ेगा। उन्होंने वजह ये बताई कि हमें मुनासिब कवरेज नहीं दी जाती। हमने कहा जी केबल ऑपरेटर्स कोई कवरेज नहीं करता। केबल ऑपरेटर का काम होता है किसी भी चैनल की नशरियात को लोगों के घरों तक पहुँचाना। केबल ऑपरेटर का सिर्फ इतना ही किरदार है और हम एज लॉ हम किसी भी चैनल को इस तरह बंद नहीं कर सकते कि हम आप किसी कहने पर इस चैनल को बंद कर दें। जब उनकी बात नहीं मानी गई तो उन्होंने केबल ऑपरेटर्स के लाखों रुपए के ऑप्टिक फाइबर के वायर काट दिए गए। जब हम उनको मेंटेनेंस के लिए हमने उनको अपने टीम को रवाना किया, जिसमें हमारे फाइबर ऑप्टिक की स्प्लाइसिंग मशीनें जो इक्विपमेंट को जोड़ती हैं वो हमसे छीन ली गई। हमारा जो ट्रक जिसके जरिए हम केबल की वायर को ठीक करते हैं उसको अगवा कर लिया गया इस इलाके में, ईसा नगरी के इलाके में। और फिर उसके बाद तो रात को 3-4 बजे तक हमारे हमले को ज़दोकोब किया गया। अब तक ये हालात है कि जहाँ हमारा केबल का अमला वायर को जोड़ने के लिए पहुँचता है, शरपसंद अनासिर बाहर निकलते हैं और आते ही हमारे लड़कों पे हमले करते हैं और फिर गायब हो जाते हैं। इसकी वजह से केबल ऑपरेटर्स बड़ी मुश्किलात का शिकार है। इस मुश्किलात की घड़ी में हमने, क्योंकि ये जो मुश्किलात केबल ऑपरेटर ने उठाई हैं ये सिर्फ आपके लिए उठाई हैं, क्योंकि वो हमसे तो कुछ काम नहीं मांग रहे थे। वो आपके चैनल को बंद कराने के लिए कह रहे थे कि इनफोर्स के इन चैनल को बंद किया जाए। उस पर केबल ऑपरेटर ने स्टैंड लिया। आज केबल ऑपरेटर की हालात ये है कि वो केबल ऑपरेटर का लाखों रुपए का नुकसान हो चुका है। सब्सक्राइबर अलग परेशान है, केबल ऑपरेटर अलग परेशान है। इंतजामिया की तरफ से कोई मदद नहीं की जा रही। हमने 12 कंप्लेंट्स की हैं कि केबल ऑपरेटर को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, हमें कोई पुलिस प्रोटेक्शन के अंदर हमारी गाड़ी को रवाना ताकि हम नशरियात को बहाल कर सकें। मगर ताल कॉल्स तो आई, मिनिस्टर इंफॉर्मेशन फरदो काशी कमान ने कॉल की, तफसीलात पूछी जी क्या क्या मसाइल हैं। उन्होंने कहा जी मैं अभी कैबिनेट मीटिंग में जा रही हूँ, मैं आपके लिए आवाज़ उठाऊंगी, मैं बात करूंगी। चेयरमैन पैमरा की तरफ से यकीन दहानी कराएंगे। मैंने आईजी सिंह से बात की है। अभी आपको थोड़ी देर में पुलिस प्रोटेक्शन मिल जाएगी ताकि आप अपनी सार्फिन तक सर्विस को बहाल कर दें। और डीजी ऑपरेशन अभी कराची में मौजूद है। मगर ताहाल सब लोगों ने बात तो की मगर अब तक कोई हल नहीं निकल पाया जिसकी वजह से हम अपने नशरियात को बहाल कर सकें। अभी इसी आपके प्रेस क्लब के बाहर कोई कराची भर के केबल ऑपरेटर सरापा एहतजाज है, वो आए इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वो एहतजाज भी करेंगे, अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराएंगे। मैं अपील करता हूँ सदर पाकिस्तान से, गवर्नर सिंध से कि जी हमारे केबल ऑपरेटर को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए कि ये वो लोग हैं जो आज जो जरिया अबलाग है इसको पहुँचाने के लिए केबल ऑपरेटर एक बड़ा अहम किरदार अदा कर रहे हैं। खुदारा इनकी अहमियत को समझें, इनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। अगर ये लोग इस देखो अगर हमने ये बातें बर्दाश्त करती नहीं तो फिर हर पार्टी का ये इशू बन जाएगा। कोई अपनी मनपसंद खबर चलाने के लिए केबल ऑपरेटर्स के तार काट देगा और आपसे अपने मनपसंद काम करवाएगा। ये कानूनी कार्रवाई क्या करेंगे आप? कौन सी सियासी जमात है और कौन से इलाके से केबल काटेंगे? आप बहुत खुल के बताएं। सर खुल के बताएं।
سر وہ پارٹی تو جیسے میں نے ذکر کیا کہ دالمیا کا علاقہ، سخی حسن کا علاقہ، ڈیفینس، کلفٹن، گلستان جوہر، یہ رابعہ سٹی کی طرف پورا علاقہ، اس کے علاوہ عیسیٰ نگری، سوراب گوٹ، اورنگی ٹاؤن، ان تمام علاقوں میں نشریات کاٹ دی گئی. آپ میرے خیال میں بخوبی جانتے ہیں کس پارٹی نے یہ کام کیا ہوگا. بڑا سرپسند عناصر ہیں یہ. اب اس کے لیے میں مزید اب کیا کہوں کہ سر دکھ کی بات تو یہ ہے کہ اب کہ جیو پہ اب ایک میں نے خبر دیکھی ہے کہ ANP کے سربراہ نے جیو ٹی وی کے گاڑی پر حملے کی مذمت کی ہے. میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ جیو ٹی وی کی صرف ایک گاڑی کو نقصان پہنچا ہے. یہاں کیبل آپریٹرز کی لاکھوں روپے کی وائر کاٹ دی گئی ہیں. اگر وہ چند جملے کیبل آپریٹرز کی ہمدردی کے لیے کہہ دیتے تو کیبل آپریٹر بڑے خوش ہو جاتے ہیں. کتنے کا آپ کا نقصان ہوا ہے اور اس قیادت سے جو لوگ جس علاقے کے ہیں وہ سب سمجھ گئے کہ آپ کی قیادت سے کوئی مطلب رابطہ ہوا آپ کا یا نہیں ہوا؟ کوئی اپنا رابطہ کرنے کی کوشش کری؟ نہیں جی، دیکھیں قیادت سے کوئی رابطہ نہیں ہوا. مگر سرکاری مشینری کا میں نے ذکر کیا کہ منسٹر انفارمیشن نے رابطہ کیا، شازیہ مری نے مجھ سے رابطہ کیا ہے. بس سوال صرف باتیں کی جا رہی ہیں، کوئی عملی اقدام نہیں ہو رہا ہے. کیبل آپریٹر کو تحفظ اب تک فراہم نہیں کیا جا رہا ہے. کیبل آپریٹرز کے اب تک یہ حالات ہیں کہ وہ ڈرے ہوئے ہیں. ہمارے اسٹاف کے لوگ وہ کام کرنے نہیں جا پا رہے ہیں روڈوں کے اوپر. ظاہر ہے کیبل آپریٹر سے ایک وہ انڈسٹری ہے جس کا لاکھوں روپیہ کی روڈوں پہ لگا ہوا ہے، جو کہ ہر روڈ پہ ہر پول پہ جا کر ہم اس کی حفاظت نہیں کر سکتے. تو اب اگر یہی حالات رہے تو ہم کس طرح اپنے کاروبار کو جاری کر سکیں گے؟ اگر ہمیں تحفظ نہیں دیا گیا، اگر وہ سیاسی پارٹی جو ہم پر حملے کر رہی ہے ہم ان کو باور کراتے ہیں، نہیں تو ہم انشاءاللہ اگر یہ ہمارے کاروبار کو تحفظ نہیں دیا گیا تو ہم اگلے چند گھنٹوں میں اپنی پوری کیبل کے ٹرانسمیشن کو بند کر دیں گے. ہمارے سر ابھی آپ کو بتایا نا کہ منسٹر انفارمیشن کو اپلیکیشن بھجوائی گئی ہے. چیئرمین پیمرا سے اس کو بھجوایا گیا ہے کہ جی اس پر عمل کیا جائے. ان کو بتا دیا گیا کہ کون کون سے عناصر. سر دیکھیں جو لانچ کے حوالے سے کیبل آپریٹرز کو فون پہ دھمکیاں آ رہی ہیں. فون کرتے ہیں کہ آپ بند کر دیں گے تو آپ کو یہ کر دیں گے. اب بظاہر کو نام کو پرٹیکولر سامنے نہیں آ رہا ہے. آپ نے کہا کہ نشریات بند کر دیں گے، کیا تھا یہ نشریات کا جو آپ نے کہا کہ اگر تحفظ فراہم نہیں کیا گیا اور کوئی عملی اقدامات نہیں ہوئے تو پورے پاکستان کی نشریات بند کریں گے؟ ظاہر ہے پوری پاکستان. دیکھیں پنجاب کے جنرل سیکرٹری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ٹھیک ہے. یہ اسی لیے یکجہتی کے لیے یہاں موجود ہے کہ اگر ہمیں تحفظ فراہم نہیں دیا گیا تو ہم پورے پاکستان میں شٹ ڈاؤن کرتے. کیونکہ میں پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ یہ اتنے پاکستان کے جو 32 نیوز چینل ہیں ان کو کیبل آپریٹر ایک ذریعہ جو لوگوں تک پہنچ رہا ہے. اگر جو ذریعہ ہی ختم ہو جائے گا تو پھر آپ لوگوں تک کس طرح پہنچ پائیں گے؟ ذرائع ابلاغ کس طرح لوگوں تک پہنچے گا؟ جی ہاں، ابھی صبح اس کا ذکر کرنا بھول گیا کہ صبح میں نے تو چیئرمین PBA سے رابطہ کیا، جنرل سیکرٹری PBA سے رابطہ کیا کہ جی یہ پرابلم ہو رہے ہیں. آپ ظاہر ہے کیبل آپریٹرز آپ کی جنگ لڑ رہے ہیں تو برائے مہربانی آپ اس پہ کچھ اقدام اٹھائیں. تو PBA کے جنرل سیکرٹری کا یہ تھوڑی دیر فون آیا. بیسیکلی وہ چاہ رہے تھے کہ PBA اور کیب مشترکہ ایک پریس کانفرنس کریں، اس پہ ایک رائے عمل کا اعلان کریں. مگر ان کی 7 بجے انہوں نے ٹی وی چینل مالکان کی اپنے PBA ہاؤس میں ایک میٹنگ بلائی ہے. اس پر جو اپنا رد عمل وہ ظاہر کریں گے وہ PBA آپ کو کچھ دنوں ٹی وی چینل مالکان کو بتاتے رہے. اور آئے صاحب یہ بتائیے گا کہ اتنی لمبی آپ نے گفتگو کی، شام 6 بجے سے آپ کے ساتھ ہو رہا ہے، کیا پتہ لگانے کامیاب ہوئے؟ وفاقی وزیر سے بات ہو گئی، IG سے بات ہو گئی، اس سے بات ہو گئی، آپ کی کون سی سیاسی جماعت ہے؟ میں نے جب یہاں پہ یہ سلسلہ شروع ہوا تھا تو میں نے ادھر مختلف کیبل آپریٹروں کو فون کیے تھے تو پتہ چلا کہ ANP کے کوئی لوگ ہیں، کوئی پٹھان ہے، کوئی اس طرح کے، وہ آتے ہیں ODTR کھینچ کے لے گئے ہیں، کوئی مسلم کھینچ کے لے گئے ہیں. ANP کی مینجمنٹ سے کہ بھائی آپ کے لوگوں کے نام سے انہوں نے اس کی مذمت کی ہے؟ نہیں، ہماری کسی سے کوئی. یہاں میں نے نیوز چینل دیکھے، وہاں پر انہوں نے چینل پہ تو مذمت کی ہے کہ ہمارے لوگ شامل نہیں ہیں. مگر بظاہر اگر ہمارے کسی اہم آدمی سے بات نہیں ہو پائی ہے. بہرحال فون کالز پہ دھمکیاں آتے ہیں، کیبل آپریٹر کو زدوکوب کیا جاتا ہے، ان کو سامان اٹھا کر لے جاتے ہیں. یہ حصہ ہو رہا ہے. کوئی اہم کوئی قیادت سامنے نہیں آئی ہے کہ جو کیبل آپریٹر سے بات کرے، ان کو بتا. جب کیبل آپریٹر سے بات کرنے کا کوئی جواز ہی پیدا نہیں ہوتا نا. ہمارا تو کوئی کردار نہیں ہے نا اس کے اندر. اگر خبر غلط آپ کے یہاں چلائی جائے، جو آپ کا چینل نشر کرے، بھگتنا کیبل آپریٹرز کو پڑتا ہے. میں پتہ نہیں کتنے عرصے سے کہہ چکا ہوں کسی بھی خبر کا ڈائریکٹ تعلق ہم پہ لا دیا جاتا ہے کہ جناب کیبل آپریٹر قصوروار ہے. ہم تو صرف ذریعہ ہے آپ تک پہنچانے کے. اگر کسی بھی پارٹی کو، جیسا بھی ذکر کیا کہ کسی پارٹی کو اعتراض ہے تو وہ چینل مالکان سے بات کرے، ان کے بیورو چیف، ان کے رپورٹر سے بات کرے.
केबल ऑपरेटर में क्या कसूर है? केबल ऑपरेटर को धमकाया जाता है, इनकी वायरें काट दी जाती हैं। अब मेरा गुजारिश ये है कि इतना लाखों रुपए का नुकसान हो गया, इसका अदाला कौन करेगा? एक और चीज है, कितने चैनल से सियासी जमात को एतराज है? कितने चैनल से एतराज है? एक चैनल से, 2 चैनल से, 3 चैनल से? देखिए, उनकी तरफ से पहले तो ये प्रेशर जारी किया गया कि जियो न्यूज़ को बंद किया जाए, ठीक है, जियो न्यूज़ को बंद किया जाए। फिर इसके बाद जियो न्यूज़ के बाद हम और चैनल भी बंद करवाएंगे आपसे, जो न्यूज़ पहले बेसिकली उनका इशारा था कि जी हमें मुनासिब कवरेज नहीं दी जाती, अदर पार्टीज की तरफ से उनको ज़्यादा दी जाती है, हमें कम दी जा रही है, इसको बिहार बनाकर जी हम इनको बंद करवाएंगे। बंद करना है तो उनसे बात करें, बना उनका टारगेट पाकिस्तान के पॉपुलर 4-5 चैनल थे कि जो कि हम इनको बंद करवाएंगे। लेकिन वो सिर्फ कागजी हद तक है, तो ये रोज का मामूल बन गया है, केवल एक इंडस्ट्री की सूरत तैयार कर चुका है। तो इस पर क्या आप कहेंगे कि कानून साजी होनी चाहिए, जो कवानीन बनाए हैं उन पर इम्प्लीमेंट होना चाहिए? देखिए जी, कानून साजी तो ये है कि पैमरा के कवानीन के तहत को वायर करने की कानून साजी अब तक बनाई नहीं गई है। कोई भी FIR कटती है तो वो PTA कानून के तहत काटी जाती है। हम रेगुलेटरी हमारी पैमरा है, मगर कोई FIR कोई काटनी पड़ती है तो PTA के कानून के तहत जो वायर चोरी का उनका कानून है उसके तहत FIR काटी जाती है। और उन्होंने 12 हमने सरकारी हायर अथॉरिटीज़ को उन्हें 12 ये गुजारिश की है कि इस बारे में कोई कानून साजी की जाए ताकि केबल ऑपरेटर्स का अमला को नुकसान न पहुँचे। ये बताइए, कराची के अलावा पेशावर उस तरफ भी आपकी केबल ऑपरेटर को धमकियां मिल रही है? नहीं सर, हर किसी का जोर कराची में पड़ता है, कराची वालों को तो किया जा रहा है। अच्छा, ये बताइएगा, जिस तरह आपने डिटेल बताई कि इससे पहले भी इस तरह के इंसिडेंट हुए हैं, तो आप इस पे भी एक्शन आप जो है वो बाकायदा प्रोटेस्ट कर रहे हैं और बिल्कुल आपको करना चाहिए, इनका आपके ध्यान में आप इस तरह से प्रोटेस्ट इस तरीके से क्यों नहीं उस टाइम होता जब मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से आपकी तमाम ट्रांसमिशन बंद करवा दी जाए? इसमें उसमें फर्क क्या? सर देखिए, मैंने पहले भी जिक्र किया, आज से 1 साल पहले भी ऐसा वाक़या हुआ था कि जब सदर पाकिस्तान पर जब वो बरंगम वाला केस हुआ, इसके बाद उस पार्टी की तरफ से भी केबल ऑपरेटर्स को इसका निशाना बनाया गया कि हम तभी इसी हॉल में आकर हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, केबल ऑपरेटर्स को जो है ना मारा जा रहा है। इसी तरह यही माहौल था, इसी तरह केबल वायर काटे जा रहे थे, मगर इसका प्रेस कॉन्फ्रेंस के बावजूद TV चैनल ऑपरेटर ने भी हमारा सिर्फ साथ नहीं दिया, उल्टा हमारे खिलाफ ही सुप्रीम कोर्ट चले गए, जो हमने एक बड़ी जंग लड़ी इसके लिए। तो 7-8 महीने जुर्माने। अब देखें, कहा जाता है कि आप FIR क्यों नहीं कटवाते? मेरे भाई, हम कराची केबल ऑपरेटर हैं, यहाँ लोग मर जाएं, उनके वारसीन अपने कातलों के FIR नहीं कटवाते तो मैं वायर के FIR कहाँ से कटवा सकता हूँ मेरे भाई? खालिद साहब, डेडलाइन बताएंगे आपके, कब तक बर्दाश्त करेंगे? उसके बाद तो आपने पूरे पाकिस्तान को बंद करने का ऐलान किया है, कोई डेडलाइन बताएंगे? जनाब, हमने 24 घंटे की डेडलाइन दी है कि 24 घंटे के अंदर केबल ऑपरेटर को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। अगर 24 घंटे के अंदर केबल ऑपरेटर को तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं किया गया तो हम इंशाल्लाह ये अपने तमाम कैब की जो है हंगामी इजलास बुलाएंगे पूरे पाकिस्तान भर का, और हम न सिर्फ कराची में, हम पूरे पाकिस्तान भर में शट डाउन कर देंगे कि इन केबल ऑपरेटर को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें, नहीं तो हम अपना कारोबार जो है ना बंद करने में मजबूर हो जाएंगे। क्योंकि अगर हमारा नेटवर्क बचेगा तो हम केबल चलाएंगे, जब नेटवर्क सारा कट जाएगा तो हम कहाँ से केबल को चला पाएंगे? सर मुफाहमत तो सर आप करें ना, आप बात मान लें उनकी, हमारी जान छूट जाएगी। सर सियासत तो ये सियासी के, हम सियासी आदमी तो है नहीं, हमें कारोबारी तंजीम है और हम अपने कारोबार के हवाले से ही बात कर सकते हैं। चीज अखज करना चाहते हैं। खालिद साहब, आपका वायरलेस सिस्टम कब तक काम करना शुरू कर देगा? ये तो प्रॉब्लम आपकी रोडों में तार लगी है, कोई भी काट देगा, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, उससे बेहतर है आप नेमुल बदल जो लाना चाह रहे हैं वो कब तक लेके आएंगे ताकि आप आपको सहूलत हासिल हो सके? तो नेमुल बदल हम कहाँ से लाएंगे? नेमुल बदल यही है भाई कि पूरी दुनिया भर में टेरेस्ट्रियल केबल चलता है, इसके बगैर कोई हल ही नहीं है। अभी 7 बजे जो BPA की मीटिंग हो रही है उसका हम इंतजार कर रहे हैं कि वो लोग क्या फैसला करते हैं, उसके बाद इंशाल्लाह हम जो है अगले लाइन मुल्क में ये बताएंगे चैनल जिम्मेदार तो चैनल जिम्मेदार तो केबल वाले जी ऑफियर जो चैनल होते हैं उसकी जिम्मेदारी तो आप लेंगे? सर देखें, अगर मैं कल कराची के केबल ऑपरेटर्स चंद न्यूज़ चैनल को बंद कर देते तो हमारा ये नुकसान नहीं होता, ठीक है। केबल ऑपरेटर्स ने TV चैनल्स के लिए के हक में उनका हुक्म मानने से इनकार किया, जिसकी वजह से हमारे अमलाक को नुकसान पहुंचा। आप इस किरदार को सराहें कि हमने आप TV चैनल वालों की वजह से एक स्टैंड लिया, हमने चैनल को ऑफर नहीं किया।
ظاہر ہے اگر کوئی بھی اگر آپ جو جائز اشارہ ہے کبھی بھی کوئی چینل بند ہوتے ہیں ظاہر ہے اس کے پیچھے کیبل آپریٹر کی اپنی مرضی شامل نہیں ہوتی. کئی کیبل آپریٹر پریشر برداشت کر لیتے ہیں کہیں نہیں کر پاتے. ظاہر ہے اب ایک ٹائم ہوتا ہے کہ ایک برداشت کرنے کا. ظاہر ہے اب ہم نے آپ کی نظر میں ہم برے سب کی نظر میں ہم برے کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں. اس کا یہ دباؤ آپ پہ رہتا ہے جی ہاں چینل آف ایئر کرنے ہیں بڑا کیبل کاٹ دیے جائیں گے. اس کا آلٹرنیٹ کیا ہے؟ سر الٹرنیٹ یہی ہے کہ کیبل آپریٹرس کے جو مین ہیڈنٹس ہیں اس کو سیکورٹی فراہم کی جائے. ایک بڑا نازک یہ ایک اہم ادارہ ہے جو بڑا اہم کام کر رہا ہے اس پاکستان کے اندر. سرکاری مشینری کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان کیبل آپریٹرس کے جو ہیڈنٹس ہیں جہاں سے آپریشن چلتے ہیں ان کو تحفظ فراہم کرنا چاہیے. اس کا حل صرف یہی ہے, اس کے علاوہ تو حل کچھ بھی نہیں ہے. ظاہر یا تو کیونکہ پاکستانی عوام پہ آپ سب سیٹلائٹ ٹی وی چینلس ہیں آپ کیبل کے ذریعے جاتے ہیں. دیکھیں جب کہ پاکستان میں کیبل شروع ہوا تھا تو ایک بھی پاکستانی نیوز چینل نہیں تھا. آج ماشاءاللہ ایک ہی زبان کے 32 نیوز چینل ہیں, سندھی چینل ہیں, تقریباً 122 ٹی وی چینلز کو پاکستانی کیبل آپریٹر گھروں تک پہنچاتے ہیں. تو اب یہ ذریعہ صرف کیبل, یہ چیپسٹ ذریعہ آپ لوگ اپنے گھر میں ریسیور تو لگانے سے رہے, ذریعہ صرف کیبل ہے. ظاہر خدا را ہم تو یہ اپیل کرتے ہیں کیبل آپریٹرز کو تحفظ فراہم کیا جائے تاکہ یہ آپ کی ذرائع ابلاغ کی سروس لوگوں تک پہنچا سکیں, لوگ سستی تفریح سے لوگ پہنچ سکیں. یہ بتائیے جب آپ کے دفتر میں 2 دن چیئرمین کیمرہ آئے تھے یقین کرانے جیسے کہ تحفظ فراہم کیا جائے گا تمام کیمرہ آپریٹر کو, کیا اس پر عمل درآمد نہیں کرا کے کرا دیا تھا انہوں نے. 10 لاکھ روپے کا جرمانہ کر دیا تھا. یہ تحفظ فراہم کیا جو حملہ کرنے رابطے میں کوئی حکومت میں شامل ہے اگر وہ تو آپ کو کوئی امید ہے کہ ایکشن ہوگا؟ سر برحال بات کی ہے سرکاری مشینری سے. دونوں منسٹر صاحبان نے فون کیا, سندھ کی سر اور فیڈرل کی, دونوں نے یقین دہانی کرائی کہ ہم آپ کو تحفظ دیں گے. بہرحال ابھی مجھے تھوڑی دیر پہلے آنے سے پہلے گورچانی صاحب کا فون آیا تھا کہ جی ہم بتائیں کہ کہاں کیبل آپریٹر کو مسائل ہو رہے ہیں, ہم آپ کو تحفظ فراہم کرتے ہیں. تو ہم نے کہا جب یہ پریس کانفرنس ہو رہی ہے اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں کہاں مشکلات ہو رہی ہیں کیبل آپریٹرس کو, تو ہم اس کی ہم لسٹ پرووائڈ کر دیں گے آپ کو. بہرحال ہم آپ کے ذریعے پھر دوبارہ اپیل کرتے ہیں صدر پاکستان سے, گورنر سندھ سے, چیئرمین پیمرا فردوس کاشی گوان صاحبہ سے کہ کیبل آپریٹرس کو تحفظ فراہم کیا جائے. جو عناصر کیبل آپریٹرز کے خلاف کریک ڈاؤن کر رہے ہیں ان کو روکا جائے, ان کے خلاف FIR کاٹی جائیں. اور میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ پولیس ان عناصر کو تلاش کرے جو کیبل آپریٹرز کے عملات کو نقصان پہنچا رہے ہیں, ان پر FIR درج کی جائیں اور ہمارے نقصان کا ازالہ کرایا جائے.